बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं लाइव बॉय हल्लमा पुरजोश, प्रेजेंटेड बाय पेप्सी, पावर्ड बाय रकमी बैंक। पीएसएल लाहौर से उड़ता हुआ अब कराची आ गया है और इस असना में एक दिन का ब्रेक है। जो टीम्स की सूरत हाल है वो आपने देख ली इस पैकेज में। कुछ इंडिविजुअल परफॉर्मेंसेस में नजर डालते हैं ताकि जरा आइडिया हो कि अब तक का मामला है कि अगर हम टॉप 5 बैटर्स की बात करें तो साहबजादा फरहान, मुझे प्लेयर नजर नहीं आ रहा, दिखा सकें, साहबजादा फरहान जो कि इससे पिछले वर्ल्ड कप में भी किसी भी और खिलाड़ी से ज्यादा रन बनाने का एजाज हासिल कर चुके, वो इस वक्त इस पीएसएल में भी छाए हुए हैं। सबसे ज्यादा रन बनाए 232। उसके बाद समीर मिन्हास 180 पेशावर के, हसन नवाज, शान मसूद और स्टीव स्मिथ हैं। उसके बाद ये तो हमने बात कर ली टॉप 5 बैटर्स की। अगर आगे चलें और बॉलर्स की बात करें तो हसन अली, जिन्होंने पीएसएल में शायद इफ आई एम नॉट रॉन्ग किसी भी और खिलाड़ी से ज्यादा विकेटें ली हैं ओवरऑल पीएसएल में भी हसन अली ने, और इस पीएसएल के भी सबसे ज्यादा कामयाब बॉलर्स हैं कराची किंग्स के हसन अली 8 विकेटों के साथ, शाहीन आफरीदी 6 विकेटें, और उसके बाद अबरार, अरफात मिनास हो, उनके भाई वहां पर, और अरफात मिनास यहां पर। ये हो गई 5 बॉलर्स की बात जो सबसे ज्यादा कामयाब है। अगर हम आगे चलें बैट्समैन और बॉलर्स के बाद तो एक इनिंग्स में सबसे ज्यादा रन्स बनाने का एजाज इस पीएसएल में अब तक एक ही सेंचुरी बनी है, वो साहबजादा फरहान ने बनाई है मुल्तान सुल्तान की जानिब से। 106 रन्स नॉट आउट की उन्होंने इनिंग्स खेली है, क्या बात है। और उसके बाद यासिर खान अगेन। अब बॉलर्स की अगर हम बात करें बेहतरीन परफॉर्मेंस तो शाहीन आफरीदी ने एक मैच में 18 रन दिए और 4 विकेटें ली। हसन अली ने 27 रन दे के 4, फैसल अकरम ने 31 पे 4, और बाकी परफॉर्मेंसेस भी आपके सामने हैं। आगे चलते हैं और विकेट कीपर्स की अगर हम बात करें तो हसीबुल्लाह ने सबसे ज्यादा डिसमिसल्स किए हैं बिहाइंड द विकेट, 4 लाहौर कलंदर्स की जानिब से, इतने ही किए हैं बैन मैकडर्मट ने, और बाकी आजम खान कराची किंग्स के उन्होंने 2 खिलाड़ियों को शिकार बनाया है विकेट के पीछे खड़े होकर। और हम क्या स्टैट्स दिखा सकते हैं फील्डर्स की आखिर में बात करते हैं। स्टीव स्मिथ 6 में 7 कैचेस किए हैं अब तक स्टीव स्मिथ ने इस पीएसएल में, बसाइम अयूब 4, सिकंदर रजा 4, और बाकी भी डिटेल्स आपके सामने हैं। सो बासित अली साहब, अब ये लाहौर से उड़ता हुआ ये कब कराची में आ गया है, क्या कुछ आपका ख्याल है कि पिच डिफरेंट बिहेव कर रही होगी? लाहौर में हमने ज्यादातर हाई स्कोर मैचेस होते हुए देखे और हाई टारगेट्स चेज होते हुए भी देखे, 200 प्लस चेज हुआ एक से ज्यादा मरतबा। आपके ख्याल में कराची में भी माहौल ऐसे ही रहेगा? मेरे ख्याल चेंज होगा, यहाँ पे बॉलर्स डोमिनेशन ज्यादा होगी, स्पेशली स्पिनर्स की, यानी कि हम रिलेटिवली लो स्कोरिंग मैचेस देखेंगे यहाँ पे। आपके ख्याल में 60-65 वाले मैच यहाँ पे होंगे, 215-20 वाले नहीं होंगे, जो मतलब ट्रैक रिकॉर्ड है कराची का। हाँ। शुरुआत में हो सकता है कि फ्रेश पिचेस होंगी तो रन बन जाए 1-2 दिन में, सही है। जैसे जैसे आहिस्ता आहिस्ता मैच जाएंगे आगे तो लगता है स्पिनर्स डोमिनेट करेंगे, और जो स्पिनर्स अच्छे होंगे वो जरूर वो क्या हुआ बासित में? शुरू हुआ था टूर्नामेंट लाहौर में और खबरें आई थी, आप भी बता रहे थे कि क्राउड को बुलाया जाएगा, लाहौर का स्पेल खत्म हो गया, लेकिन ऐसा कुछ हुआ तो नहीं? हो जाता, लेकिन ये आपको पता ही है ना मोहतरम हमारे ट्रम्प साहब। अच्छा, ये जो नई सूरत हाल पैदा हुई उसके बाद आपके ख्याल में? उसके बाद आज भी देखे ना, आज टेंशन है ना, आज तो ठीक ठाक जाहिर है, इस वक्त खास माहौल है इस वक्त, और अल्लाह खैर का मामला करे। जनाब कामरान अकमल साहब, अगेन 3 टीमें हैं जो कि वाज़े तौर पे लग रहा है कि उनके लिए ये टूर्नामेंट बिल्कुल भी अच्छा साबित नहीं हो रहा। अगर पॉइंट टेबल पे दिखा सकें, यानी जिसमें 2 तो नई टीमें हैं, हैदराबाद है उसमें और पिंडी है। सो क्या लगता है, बल्कि अगर दिखा भी दें कि रिजवान ने जरा अपनी टीम को मोटिवेट करने के लिए ये कहा है, जरा दिखाएं भाई रिजवान क्या कह रहे हैं। 0.001% चांस भी है, होप रखने के हमने फाइनल के अंदर इंशाल्लाह जीतना है। मैं आपको सिर्फ लास्ट एक स्टोरी बताता हूँ कि जिस टाइम मुल्तान चैंपियन बना था उस टाइम हम पहले 5 में से 4 के 4 हार चुके थे, और 5वां मैच ऐसे जीते कि बिल्कुल 0 पे। एक मैच हमें हारना था और टूर्नामेंट से बाहर होना था। अल्लाह ने अगले 3-4 मैच जिता रहे, सीधे सीधे क्वालिफाई के फाइनल जीता, चैंपियन बने। तो गैस 1% भी चांस सर गिराना नहीं है, लड़ते रहेंगे, कोई मसला नहीं, हार जाए कोई इशू नहीं है, चैंपियन की तरह लड़ना है। यहाँ पे कोई कमरों में ना बैठे, मेरी बैट परफॉर्मेंस हम हारे कोई बात नहीं, बाहर घूमेंगे, आपस में रहेंगे, लड्डो शड्डो जो कुछ होगा हम सारे कुछ तो करेंगे इंशाल्लाह। सही है। सो वी कैन इमेजिन कि जाहिर है पिंडी का इस वक्त ड्रेसिंग रूम बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा, लेकिन जो बात कर रहे हैं फैक्चुअली तो ठीक बात कर रहे हैं। ऐसा ही सीजन था जिसमें मुल्तान पहला मैच हारा, दूसरा हारा, तीसरा हारा, चौथा हारा, और आखिर में जाके उसी सीजन में मुल्तान ने ट्रॉफी उठाई।
بالکل ایسے ہی ہے اور بلیو کرنا بھی چاہیے ان کو. ابھی میچز پڑے ہوئے ہیں لیکن ہاں گنجائش نہیں ہے, اب غلطیوں کی گنجائش نہیں ہے, غلطی کی گنجائش نہیں ہے. اس وقت آپ دیکھیں رضوان بڑی زبردست فارم میں تھا, رائلی روسو بہت زبردست فارم میں تھا, شاہ نواز دھانی کا پہلا سیزن تھا, ٹاپ بالر بنا. اس ٹائپ کی فارم ان کی ٹیم میں نظر نہیں آ رہی. بالنگ بہت زیادہ ویک نظر آ رہی ہے. نسیم انفٹ ہوا ہوا, عامر تھوڑا سا آف کلر ہوا ہوا, لیکن نیور نو کہ ان کی لک چینج ہو جائے, کراچی لیگ میں پک پکڑ لیں اور بالنگ کو بڑا پرفارم کرنا پڑے گا. بالنگ کی وجہ سے میچ ہار رہے ہیں اور تینوں ٹیموں کے پاس اب غلطی کی گنجائش, ہر میچ ان کے لیے سمجھ لیں ہے اور جیتنا پڑے گا. ابیلٹی ہے, ٹیم ہے, کیپٹنسی ہے, تھوڑا سا بلیو اپنے پہ رکھے گے تو نیور نو کہ یہ ٹورنامنٹ اچھا ہو جائے. جہاں تک کراؤڈ کی بات ہے, دیکھیں کراؤڈ میں سمجھتا ہوں اب آ جانا چاہیے. اچھا کراچی میں تو کامن میں ویسے ہی نہیں آتے پھر. نہیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ اب پی ایس ایل کے لیے یہ اس برانڈ کو نا تھوڑا سا کراؤڈ کی وجہ سے لوگ نہیں دیکھ رہے. جو بھی ملتا ہے پوچھتے ہیں, مزہ نہیں آ رہا ہے. پلیئرز بھی جو ہمارے بچے کھیل رہے ہیں, جو ینگسٹر ہے, وہ کراؤڈ کے سامنے جب کھیلیں گے نا ان کا کانفیڈنس لیول اور بڑھے گا. ابھی تو ایسے لگ رہا ہے کوئی ڈومیسٹک کا میچ ہے. انفارچونیٹلی حالات ایسے ہیں, لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ لیکن ایسی کوئی خبر ہے تو نہیں نا شاید میں ایسا کچھ ہو رہا ہے. ایسی کوئی خبر نہیں ہے. ظاہر ہے فیول کرائسس چل رہا ہے, آئل کرائسس پوری دنیا میں چل رہا ہے, تو اس وجہ سے یہ پرابلم چل رہا ہے. پھر جیسے آپ نے کہا کہ کراچی میں ویسے بھی کراؤڈ نہیں آتا, کراچی میں کراؤڈ کو لانا پڑے گا. وہ ایک مشکل فیل ہے, مشکل عمل ہے. اس کی کبھی پاکستان اور شیڈیولنگ وغیرہ بھی ٹھیک ہے, یعنی کیا عام طور پہ ایسا ہوتا ہے ملتان نے کتنے 5 میچ کھیل ڈالے ہیں, پشاور اپنے تیسرے میچ کا منتظر ہے ابھی 2 میں. یہ تھوڑا ایک میچ, ہاں بہت لوپ ہولز ہیں اس میں شیڈیولنگ میں, لیکن شاید اس کا ایک مارجن آپ دے سکتے ہیں کہ ایک دم سے 6 وینیوز میں سے 2 وینیوز کرنے پڑ گئے. اس کا تھوڑا سا پرابلم ہوا کہ گھچ پچ میں کر کے. اب پشاور زلمی 8 دن سے کراچی میں. ملتان سلطان کے کپتان نے کہا تھا کہ مجھے لگ رہا ہے قذافی اسٹیڈیم میں تکیا اور چادر رکھنی پڑے گی, یہی سونا ہے. 4 دن میں انہوں نے 3 بیک ٹو بیک, 2 میچ بیک ٹو بیک کھیلے ہیں, بیک ٹو بیک میچ کھیل لیا. اب حیدرآباد کی ٹیم اتنے دنوں بعد, زلمی کی ٹیم 8 یا 9 دن کے بعد اگلا میچ کھیل رہی ہے. سو اس سے بہتر معاملات ہو سکتے تھے, لیکن تھوڑا سا ہمیں ان کو مارجن دینا پڑے گا کہ یہ جو اتنے ان ایکسپیکٹڈ حالات ہوئے ہیں اس کی وجہ سے. میں اس سے پہلے کہ بہت خاص مہمان ہمارے ساتھ کا تعارف کراؤں, میں سر سے بات کر لوں, یہ نہ ہو کہ سر ناراض ہو جائیں, کیونکہ سر ہمارے بہت سینئر بھی ہیں. سر کی پی ایس ایل میں بھی بڑی کنٹریبیوشن ہے, اور سیٹھی صاحب کے لیے بہت ساری تالیاں. ابھی کو ہنسنے کی تو بات, میں نے سلام کیا آپ کے سر, خیریت سے نا؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک, ماشاء اللہ یو لک لائک اے پرنس. اچھا نہیں سر, آپ تھینک یو سر, تھینک یو سر. سر بتائیں, اب یہ جو جنگ لگی ہوئی ہے, کیا لگتا ہے اس جنگ میں کون آگے جائے گا, کون پیچھے, کیا لگتا ہے کرکٹ میں؟ جی آئی تھنک ایران. نہیں سر, میں ایران امریکہ وہ تو ہوگا, ویسے ہی ہوگا انشاءاللہ صاحب نے کہا, لیکن میں تو بھی پی ایس ایل کی بات کر رہا ہوں. دیکھیے پی ایس ایل چونکہ میں نے ہی اسٹارٹ کروایا تھا, میں ہی اس کے پیچھے تھا. سیٹھی صاحب سر آپ اتنی بے رب گفتگو کر رہے ہیں, میں سمجھ نہیں پا رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں خود میچ دیکھنے گیا ہوں وہاں پہ, مجھے بھی روک لیا. اچھا کراؤڈ الاؤڈ نہیں تھا نا؟ ہاں میں نے کہا وہ دیکھو چڑیا, انہوں نے دیکھا میں جانا شروع ہو گیا. اچھا خیر میں پکڑا گیا, مجھے انہوں نے کہا آپ کون ہیں, اندر کیوں جا رہے ہیں؟ میں نے کہا میں ہوں انتخاب عالم. اس چکر میں میں اور انتخاب عالم دونوں بہن ہو گئے. سر لیکن جنہیں اللہ کرے کہ آگے اچھے میچ ہو. تو عادی بھائی آپ خیریت سے ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ زبردست. میں اجازت دیں اگر تو میں اپنے مہمان کا تعارف کروں. میری اجازت نہیں سر, میں نے تو عادی بھائی سے اجازت لی, آپ سے تو نہیں. آپ سے نہیں آپ پلیز, آپ کی اجازت ہے, کیونکہ بہت میں نے سنا آپ کی تو بہت ہی اچھی آپ کی دوستی ہے ان سے. ویری نائس. صحیح. تو ہماری آج کی جو مہمان ہے, کیا بات ہے ان کی, آپ سب ان کو دیکھتے ہیں, اور یہ چاہے مطلب انہوں نے ویسے تو اپنے کریئر میں کیا نہیں کیا, مطلب وی جے اور ایکٹنگ اور ماڈلنگ, اور اب یہ چاہے بطور کنٹیسٹنٹ کہیں آئے یا بطور مہمان کہیں آئے, اور آف کورس بطور اداکار کہیں آئے, تو اس کو تو 4 چاند لگا ہی دیتی ہیں. آئی ایم سو ہیپی کہ ہمارے شو میں آج ایک بار پھر تشریف فرمائے. بہت ساری تالیاں میں ماہرہ صاحبہ, ماہرہ خان, السلام علیکم. نام ہے بھائی, کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک, آپ کیسے ہیں سر؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک. گڈ ٹو ہیو یو, بہت بہت شکریہ آنے کا. تھینک یو, اٹس مائی پلیجر. مجھے بہت مزہ آتا ہے اس شو میں آ کے اور روز دیکھ کے بھی. مجھے لگتا ہے آپ گھر کا حصہ ہے. ہمارے لاؤنج میں آپ 11 بجے گونج رہی ہوتی ہیں آوازیں. ایسا نہ ہو ایک دن آپ اٹھو تو ہم آپ کے لاؤنج میں بیٹھے ہوں. مطلب اچھا, اور کیا. لیکن آپ دیکھیں ماہرہ کتنی خوبصورت لگ رہی ہے, جتنا خوبصورت ان کا نام ہے اتنی خوبصورت ماہرہ لگ رہی ہے. ماشاء اللہ بھی بولو. اب آپ یہ نہ کہے گا کہ آپ ماہرہ کا نام کا مطلب بھی مجھے بتا دیں, اور ایسا کچھ تو نہیں ہے نا ویسے حیران. مطلب اگر آپ کہیں گے تو بتا دوں گا. میرا نہیں, میں واقعی کل تو آپ کا تکا لگ گیا تھا. کل ایکچولی عادی نے میرا منہ بند کر دیا. ایک گیسٹ آئی تھی, اچھا, ان کے ہسبینڈ کا نام تھا سراج السالکین.
सो आई थोड़ा आदि तो प्रोनाउंस भी नहीं कर सकेगा इसको, तो आदि ने उसका मतलब बता दिया एक्चुअली। तो अब ये ना हो कि अब यानी मैच कहीं असल में मायरा भी जो है वो अरबी का वर्ड है, और मैंने आपको बताया कि अरबी मेरी फर्स्ट लैंग्वेज है। तो मुझे उसका मायने पता। मायरा अरबी का वर्ड है और उसको कहा जाता है कि अच्छे काम करने वाली, और या जो लकी होते हैं, हाँ, उसके टर्म में भी यूज होता है मायरा। ये सही बता रहे हैं ना? बिल्कुल ठीक बता रहे हैं यार। ओह माय गॉड, ये मतलब ये कैसे हो रहा है ये सब? मतलब वसीम भाई, आप तो मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं। मैं तो मजाक उड़ाया करता था आपका कि इनकी तो उर्दू भी ठीक नहीं है, और ये तो काफी नॉर्मल है, ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। मतलब कल से अगर मैं गेस्ट आपको एंड टाइम पर भी बताऊं तो उसका नाम का मतलब बता दें। हाँ, मतलब मेरे लिए तो बिल्कुल ऐसी है जैसे मैं इनको कहूँ यार जरा पानी पकड़ाना। नहीं, मिसाल दी। अच्छा, कमाल है। तो आप बासित अली के नाम का मतलब बताएंगे? ये वाले बासित भाई की बात कर रहा हूँ। अच्छा, बिला वजह का गुस्से वाला। नहीं सर, वो तो इनका मिजाज है ना थोड़ा सा जरा। सो भाई मायरा, आप बताएं कि यार कमाल है मिजाज। आप बताएं कि आपके ख्याल में कौन सी टीम ये PSL में जरा किसका चांस है ट्रॉफी उठाने का, या आपकी सपोर्ट किस टीम के साथ है? नहीं, ऑब्वियसली कराची किंग्स फॉर एवर एंड एवर, बिकॉज आई एम अ कराचीआइट। लेकिन इस बार मैं मैचेस देख नहीं पाई हूँ। क्यों? ट्रैवलिंग आप इन एंड आउट था, लेकिन जो एडिशन हुआ है वो सुन के बहुत मुझे फख्र हुआ है कि 2 टीम। लेकिन आपको पता है ना, जिन टीमों का एडिशन हुआ है दे आर नॉट परफॉर्मिंग वेल एट ऑल, अनफॉर्चुनेटली। कहीं तो दुनिया में कोई अच्छी न्यूज आई है कि सम एडिशन, कुछ नए लोग, नई टीम आई है। आयरा ने मैच नहीं देखा, अभी लाइट्स देखती हुई आई है स्टेडियम। लाइट्स मैंने देखी, मैंने पूछा आज कौन सा मैच? हाँ, मुझे भी कल वो कहने लगे सर वो स्टेडियम में मैच हो रहा है। मैंने कहा भाई नहीं, सर लाइटें खुली हुई। मैंने कहा भाई वो लाइट चेक हो रही होंगी, मैच तो कल से है, प्रैक्टिस हो रही नेशनल से। अच्छा हाँ, जो टीम आ गई उनकी प्रैक्टिस। वैसे इस बार मैं भी जो है मैचेस नहीं देख पाया। आप बिजी रहे बहुत ज्यादा? नहीं, वो क्राउड अलाउ नहीं है ना। अच्छा, तो इसलिए आप नहीं गए, वरना लास्ट टाइम तो अलाउ था, आप गए थे? लास्ट टाइम देखे मैं, आज से पूरा PSL में से कोई एक मैच भी नहीं है ऐसा जो मैंने देखा हो। तो लास्ट टाइम भी नहीं देखा था? तो फिर क्या फर्क क्या हुआ फिर? लैक ऑफ इंटरेस्ट। अच्छा नहीं, अच्छा नहीं। सो आप अगर इजाजत दें तो वो जो आपने मुझे पर्चा भी पकड़ाया है वो मैं माहिरा से सेकंड नंबर से शुरू करेगा। सेकंड को फर्स्ट करूं? जी। अच्छा, और फर्स्ट को सेकंड, ठीक है भाई। ये कुछ फिल इन द ब्लैंक्स से पहले कि हम जरा कुछ गेम शेम खेलें, आदि ने कुछ फिल इन द ब्लैंक दे दिए। बढ़ते हैं मासूमाना सवालात की जाने। चला जाए। आदि भाई फरमाते हैं और मैं पूछता हूं कि यकीन है जिंदगी में कभी ना कभी डैश तो होगा। जिंदगी में कभी ना कभी डैश तो होगा। हाँ, अभी डैश को आपने फिल करना है। यकीन है मुझे कि जिंदगी में कभी ना कभी कत्ल तो होगा मेरे हाथ। अरे क्या है? सड़क पे होगा, सड़क पे। अच्छा, हम दूर आंखों से, आंखों से। अच्छा, ओह अच्छा, और नहीं ये तो आपने कवर किया, अच्छा कवर किया है। लेकिन ये किसका होगा ये भी आपको अंदाजा है कि अगर मुझे एक कत्ल अलाउ हो, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे। अजम्पशन नहीं, वैसे हाँ ये कह रहे हैं पिस्टल से। मैंने ये भी सुना कि आपने पिस्टल नहीं, कोई नहीं, लेकिन आपने असला भी अपना साथ अपने साथ नहीं रखती है। पहले रखती थी? नहीं है घर पे। वो गोली मत चलाना है। नहीं, आपके अपने नाम पर है मतलब असला, यानी आपने बाकायदा? जी बिल्कुल। तो ऐसा क्या हो गया था कि आपने असला ही रख लिया अपने नाम पे? और अब्बा के आर्मी में होने की वजह से शुरू से उन्होंने आदत डाली थी, मेरा उसमें कोई हाथ नहीं है। तो कभी उसके अल्लाह ना करे इस्तेमाल की जरूरत तो नहीं पड़ी? नहीं, लेकिन रेंज पे जाके पड़ी वैसे। वो तो ठीक है, वैसे दिखाने के लिए पड़ी। जब मुझे लूटने कोई मोटर बाइक वाले आ रहे थे, बस दिखाना काफी था, ऐसे भागे नजर ही नहीं आए। अच्छा, इनके वाले साहब आर्मी में थे। हाँ। जब ये छोटी थी तो इनको कहते थे बार बार बेटा ये असला रखो। हाँ, उन्होंने रख लिया? इन्होंने रख ही लिया। अच्छा, नहीं रही। तो ऐसा हुआ कि कभी कोई क्राइम होने वाला था और आपने दिखा दिया और बंदा चले गए? कमाल है यार। मैंने एक बार मेरे साथ भी हुआ था। अच्छा, मैं पहले वेपन रखता था, तो आए बाइक पे आए ना। हाँ। तो उन्होंने मुझे कहा मोबाइल निकाल। ठीक है, मैंने उनको वेपन दिखाया। हाँ। वो वेपन भी ले गए। तो आपने रोका नहीं उनको? कैसे रोकता? जब वेपन ही ले गए तो मेरे। अच्छा, तो ये जिसका भी कत्ल, अगर आपको वैसे अल्लाह ना करे तो होने, लेकिन किसी के साथ कुछ करना हो तो आपने सोचा है कि ये एक बंदा या एक बंदी वो है? नहीं, वो अभी पिन पॉइंट नहीं हुआ हुआ। अच्छा, अभी नहीं। चलो सबने सुख का सांस लिया है, सबको तसल्ली हुई है। दुआ करनी है इस शो के एंड तक किसी एक का नाम लॉग, 12 बजे तक किसी का नाम लॉग ना हो। मैं तो कहता हूँ अगर मशवरा मांगो तो। सर बासित भाई ने क्या बिगाड़ा आपका? क्या चल रहा है, क्या हुआ है? ये है जरा पुराना है। अच्छा भाई, शादी एक डैश है, बर्बादी है। अच्छा, यू आर क्लियर अबाउट इट? फाइनल जुमला बोल दिया ना, बर्बादी है। अच्छा, बासित भाई पसंद नहीं करते वैसे जुमला, बताओ मैं। अच्छा, सोशल मीडिया ट्रोल्स को अगर एक लफ्ज कहना हो तो कहूंगी डैश। बकवास।
اچھا, اور آپ کبھی ٹینشن بھی نہیں آتی اگر زیادہ؟ نہیں. اوکے. جب لوگ مجھے بولڈ کہتے ہیں تو میں انہیں دل میں ڈیش کہتی ہوں. میں کہتی ہوں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اچھا ٹھیک کہہ رہے ہیں, اوکے, یو ڈونٹ مائنڈ اٹ, صحیح ہے, اوکے. کراچی کے بارے میں ایک لفظ کہنا ہو تو وہ ہوگا ڈیش. میرا شہر. کراچی. صحیح, ٹھیک بات ہے. جب تماشا میں میرا دانت ٹوٹا تو دل کیا ڈیش. مجھے پتا تھا یہ سوال یہ انہوں نے پورا مجھے بیک گراؤنڈ نہیں بتایا انہوں نے باقاعدہ بتا کہ یہ ہوا تھا, یہ ہوا, بلکہ وہ بھی بتا دیا انہوں نے مجھے. یار وہ تو خیر پرائیویٹ بات تھی, مجھے آپ کو اچھا تو لگا نا سننے؟ سچی بات ہے. ہاں اچھا بس کر. نہیں وہ میں ٹی وی میں نہیں بتا رہا, وہ ہوا ہی, چلو چھوڑو نہیں بتاتے. ہاں میرا دل کیا اپنے ڈینٹسٹ کے سارے دانت توڑ دوں. اچھا یہی تھا, ٹھیک. بھائی ماہرہ سوال یہ کہ میرا فیوریٹ شعر, یعنی کہ آپ نے اپنا فیوریٹ شعر سنانا ہے, اور ہو سکتا ہے اس کے بعد پھر یہاں 2-3 لوگ اور بھی شعر سنائیں گے, پھر آڈینس فیصلہ کرے گی کس کا شعر ان کو سب سے زیادہ آپ نے اچانک ہی ڈال دیا. مجھے تو لگ رہا تھا یہ بریک کے بعد آئے گا یہ سیگمنٹ, پہلے ہی آ گیا. آپ چاہتے ہیں یہ بریک کے بعد آپ میں نے لیرکس یاد کیے ہیں ایک گانے کے, وہ ہے پنجابی. اچھا, میرے پنجابی بہن بھائی مجھے معاف کر دیں, لیکن میں یہ لیرکس سنا کے رہا ہوں. خیر ہوگی, اللہ خیر کرے. تو اودے ایک بھی ہنجو آیا نا مر جانے نو میرے بنا. اودے ایک بھی ہنجو آیا نا مر جانے نو میرے بنا. جیڑا مینو کہندا ہوندا سی میں مر جانا تیرے بنا. میں رات کڈاواں ایک ایک کر کے کٹتیاں نہیں مینو. نرمان نو نہیں وہ فرق پینا ادا سر جانا میرے بنا. واہ واہ واہ, سمجھ آئی ہے؟ میں آدھے رستے تک تو ساتھ رہا ہوں کامران میں. آپ نہیں بلکہ آپ اس کا ترجمہ کر کے بھی سنا ہے نا, آپ نے شعر سنا ہے. اس کے ایک بھی آنسو آیا نا مر جانے کو میرے بنا, جو مجھے کہتا رہتا تھا میں مر جاؤں گا تیرے بنا. میں نے راتیں گزاری کاٹ کے اس کے انتظار میں, لیکن اس کو کوئی فرق نہیں پڑا. لیکن اب فرق پڑا آڈینس. تھوڑا فرینچ اور تھوڑا پنجابی ہو گیا. تو یار آپ کو عربی آتی ہے لیکن پنجابی نہیں آتی, یہ کیا آتی؟ اچھا آتی ہے. اصل میں زیادہ شو آف نہیں کر رہا کیونکہ آپ لوگ سب پھر احساس سے کمپلیکس میں. ہاں ذرا ڈاؤن رہ رہا ہوں. لیکن فرض کریں کہ اگر یعنی کہنا ہو کہ ماہرہ آپ سب سے اچھی مہمان ہیں اور آپ کو دیکھ کے ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے, تو پنجابی میں کس طرح کہیں گے؟ ماہرہ, ہاں پنجابی. ماہرہ تسی بہت ہی نہیں ہو پائے گا, چھوڑو. اچھا تو یہ اور کون یار, آپ کو پتا ہے شاہد بھائی کا جو اشعار کا کلیکشن ہے نا ہمارا, اچھا ایک کمال ہے. مطلب ہاں ارشاد. ہاں دوستو انگلش ضروری ہے ہمارے واسطے. ساری زبانیں ڈسکس ہو رہی ہیں, عربی, پنجابی, انگلش ضروری ہے ہمارے واسطے. ہاں فیل ہونے کو بھی ایک مضمون ہونا چاہیے. کیا بات ہے یار, بہت دنیا میں. آپ شعر سنانے لگے؟ اچھا بلکہ پنجابی میں سنا دو آپ کو. آپ بھی پنجابی میں سنائیں. دنیا چے اینی خوبصورتی ہے کہ میں گلی گلی بجدا. جی دنیا چے اینی خوبصورتی ہے کہ میں گلی گلی بجدا. کڑی کلیشن کو نشانہ ڈس بجدا. یہ کیا کیا آپ نے؟ پنجابی ہے نا بھائی, پنجابی کچھ بھی ہو سکتا ہے. سر آپ میرا خیال ہے کوئی سنائیں گے, پھر میں بریک میں دے رہا. جی میرا کردہ. اچھا آپ بھی پنجابی میں؟ یار یہ تو کمال ہے. مطلب یار کامران نے, پھر آپ کو بھی سنانا پڑے گا یار. ایک واحد پنجابی اسپیکنگ بندہ ہے سیٹ پر, وہی نہیں سنا رہا یار, یہ کیا بات ہے؟ آپ خالی پنجابی کا جنازہ نکلتے ہوئے دیکھنے کو رہ گئے. چیٹی صاحب لاہور سے ہی آئے ہیں, یہ ٹھیک. ہاں سر, میں چلو وہ تو نکل گیا, اردو میں سنا. نہیں سر بھول گئے, وہ ایسی تھا. اچھا ٹھیک ہے, رہ گیا وہ. سر سنا دیں آپ. ہنسے آ رہے تھے. دل میرا زخموں سے بھرنے والا ہے. اچھا اللہ خیر. سر آپ ہل زیادہ رہے ہیں, سنا پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں. دل میرا زخموں سے بھرنے والا ہے. تو منہ کیوں اتنے ہلا رہے ہیں؟ منہ تو کم ہلائے, تھوڑا اسٹیٹک رہ کے شعر سنا ہے. ہاں دل میرا. اچھا دل میرا زخموں سے بھرنے والا ہے. کامی بھائی آپ کا ایئرپورٹ باکس گرنے والا ہے. ہاتھ لگا کرنے والا تھا. یہ آپ کو ابھی 2 منٹ پہلے جب میں پنجابی میں سوچ رہا تھا مجھے آ گیا. جب بھی آتے ہی کر دیتے فوراً سے. کیا بات ہے, کمال ہے. ٹھیک ہے زین بھائی, تو میرا خیال ہے کہ یہ اتنا اشعار ہوگا کہ اب میں یعنی بریک لینے کی ہمت نہیں ہو رہی مجھے. اچھا میں چاہتا ہوں کہ میرا گیم کا آغاز, لیکن میرے لوگوں سے پوچھ لوں جن کے خیال میں سر نے سب سے اچھا شعر سنا ہے, وہ تالیاں بجائیں ذرا. ارے
اچھا ایسا ہی تو میں بھی مقابلے میں حصہ لیتا ہوں, مجھے لگا اتنا ٹف کمپٹیشن ہو گیا کہ میں نہ ہی کودوں اس میں. آپ تو بہت ٹاپ کے سنا دو گے بھائی. اچھا ہاں, جن کے خیال میں انہوں نے سب سے اچھا شعر سنایا وہ, جن کے خیال میں شاہد بھائی نے سنایا کب ہے یار شعر تو تھا, وہ کیا ہو گیا؟ ہاں سب سے اچھے سنانے والے پہ سب سے کم تالیاں. اس لیے میری ہمت نہیں بڑھتی ہے شعر سنانے کی. باسط بھائی میں کہتا ہوں یہ شو چھوڑو, ٹک ٹاک لائیو کر دو. واقعی. اور جن کے خیال میں مائرہ نے سب سے اچھا شعر, سب سے اچھا. تھینک یو. سمجھ نہ آنے والی چیز پہ زیادہ تالیاں. اچھا وہ لگتا ہے کہ بڑی ہے کیا بات. سو مائرہ آپ کو ذرا زحمت وسیم آپ آ گئے ہو, مائرہ تسی چھا گئے ہو. میں وہاں آ جاؤں. ہاں اگر آپ پلیز, اگر بہت ساری تعلیم میں مائرہ یہاں پر آئیں گے نا, اور اسی دوران ہم بڑھتے ہیں اپنے پہلے گیم کی جانب. آپ کتنا سامان لے کے بیٹھے ہیں, آپ کو شفٹ ہونے میں 10 منٹ لگ گئے. اچھا بھائی مائرہ, صورتحال یہی ہے کہ ہم نے ایک سوال ہے جو ہم نے لوگوں سے پوچھا ہے اور آپ لوگوں نے, اچھا ذرا اسکور کارڈ دکھائیں. کل کا ویسے میں نے دیکھا یوٹیوب پہ, تو وہ آپ نے پہلا جواب دیا تھا, وہ صحیح تھا. بھائی شاہد بھائی, میں ان تمام لوگوں میں جو ہے نا آپ کو سب سے زیادہ کریڈیبل جانتا ہوں, تو آپ نے مجھے بتا دینا ہے, میں نے آپ کی بات پہ بھروسہ کرنا ہے کس نے پہلے جواب دیا. آپ وہاں سے کنٹرول روم سے پوچھ, وہ کبھی کبھی وہ چلو ٹھیک ہے, لیکن اب دو میں ٹھیک ہے نا چیک کر لوں گا. تو اچھا اب جو ہے وہ بالکل مقابلہ برابر ہو گیا ہے. تو مائرہ یہ آپ کے نازک کاندھوں میں بہت بھاری ذمہ داری ہے کہ آپ جو ہے وہ کچھ کریں, ٹھیک ہے جی. اچھا تو 20 اور 20 ہے, اور دیکھتے ہیں کہ گیم کون جیتا ہے. آج کا ہمارا سوال کیا ہے جو ہم نے لوگوں سے پوچھا تھا, وہ سوال یہ کہ ہم نے لوگوں سے پوچھا جن میں مرد بھی تھے خواتین بھی تھے, کہ اگر آئینہ, فرض کریں کہ آئینہ بات کرنے لگے اگر, تو مجھے دیکھ کر ڈیش کہے گا. یعنی آپ نے بھی اپنے آپ سے پوچھا کہ اگر یہ جو آئینہ جو روزانہ دیکھتے ہیں اگر یہ بات کرنے لگے تو کیا کہے گا آپ کو دیکھ کے؟ سب سے پہلے کہے گا تو منہ ذرا پیچھے کرو, اندر کہاں گھس رہے ہو, پیچھے ہو کے بات کرو. پہلا خیال یہ ہے آپ کو. آپ نے کبھی سوچا, نہیں سوچا تو ابھی سوچیں کہ اگر یہ آئینہ بات کرنے لگے تو آپ کو کیا کہے گا؟ میرا مجھے شرم آ رہی ہے, ادھر کر لو منہ. اچھا آئینہ شرما جائے گا, اوکے. چائنیز. اچھا سر آپ کی کبھی ہمت ہوئی ہے آئینے سے پوچھنے کی؟ میں نے پوچھا تھا. کیا بولا آئینہ؟ اس نے کہا بات نہیں کروں گا, نکلو ادھر سے. سر کیا یہ آئینہ آپ کو دیکھے گا, آپ کو دیکھ کے, یا ہم آپ سے مراد ہے کہ ہم نے لوگوں سے پوچھا کہ یار آپ سب فرض کرو کہ اگر آپ کو آئینہ دکھایا جائے اور وہ آئینہ مطلب بولتا آئینہ ہو تو وہ کیا جواب دے گا, یہ ہم نے لوگوں سے پوچھا. تو اس میں اب آپ بتائیں کہ کیا ہو سکتا ہے. پہلا جواب کیا دیا ہوگا, تکا مارے, کیا زیادہ تر لوگوں نے کیا جواب دیا ہوگا کہ آئینہ اگر ہمیں دیکھ کے بولے گا, تو یہ آپ لوگ بھی تکا مار سکتے ہیں ویسے, اور آڈینس کو. بہت پیارے ہو تم. کیا آئینہ جھوٹ نہیں بولتا. آئینہ ہو جھوٹ نہیں. سر ویسے آپ قریب ہیں, ذرا کچھ بڑے, آپ نے کہا بہت اچھے ہو, اچھی ہو, بہت پیارے ہو, بہت حسین, بہت اچھے ہو, بہت اچھی ہو. یہاں پر دکھا دیں پہلا جواب کہ کیا ہے آئینہ لوگوں نے. سر واہ, بہت ہی جھوٹا آئینہ ہے. آپ یار بھائی لوگوں کو اگر یہ خیال ہے کہ وہ آئینہ ان کو دیکھ کے یہ کہے گا کہ خوبصورت ہے. نہیں بھائی, ہر انسان کو ہی لگتا ہے کہ وہ خوبصورت ہے. آپ کو یہ نہیں لگتا کہ آئینہ آپ کو دیکھ کے کہے گا خوبصورت ہو؟ چلو ٹھیک ہے, آپ کو بھی دیکھ کے نہیں لگتا. مجھے دیکھ کے تو کر رہا ہے, آپ کو دیکھ کے لازمی. اچھا ٹھیک ہے, جا کے کام کر. چلو یہ تو اچھا, تو یہ ہو گیا پہلا. اور کیا ہو سکتا ہے دوسرا بتائیں, ورنہ میں کوئی ہنٹ دیتا ہوں کہ آئینہ کہ لوگوں نے کیا کہا ہوگا. آپ لوگوں کا کیا خیال ہے یار, کچھ سوچیں ذرا. میں فیس کلر گورا ہو گیا. آڈینس سے صحیح جواب آیا ہے, ویسے بتا دوں میں, آواز نہیں آئی ہے لیکن صحیح جواب آیا ہے. ہاں بھائی آپ سر آڈینس کو چھوڑا, اپنا جواب نہیں بتایا. ہاں کیا ہوگا, مجھے صاف کر دو. صاف کر دو. نہیں گندا آئینہ نہیں, آئینہ صاف ہے پہلے سے. کیا ہے کامران بھائی, آئینہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اچھا بات پہ آڈینس ہو گیا نا, جواب بتاؤ. اچھا میں پہلا لفظ بتا دیتا ہوں تاکہ آسان ہو جائے. پہلا حرف بتا دیتا ہوں. پہلا حرف ہے نون. نون لکھ کے ہو تم. ارے نون لکھ کے نہیں ہو بھائی تم, ننگا نہیں, نظر نہ لگے. ارے نظر نہ لگ جائے, نظر اتار لینا. یہ کیا بات ہے. اچھا یہ آئینے کی نا مجھے نیت کچھ صحیح نہیں لگ رہی. پہلے کہہ رہے خوبصورت ہو, کہہ رہے نظر لینا. مجھے لگ رہا ہے اب نمبر مانگ لے گا آئینہ. نہیں, آپ آئینے کے کردار پہ شک نہ کریں. آئینہ از جسٹ بینگ آنےسٹ, وہ کرا تھا ماحول اچھا ہو رہا. اب بتائیں تیسرا کہ کیا ہے. اب میں ہنٹ دیتا ہوں پہلے سے. یہ ہر بندے کا اپنا اپنا تجربہ ہوتا ہے نا. تو پہلا تجربہ یہ تھا لوگوں کا, پھر کچھ لوگوں نے یہ بتایا. اب جو دال سے شروع ہو رہا ہے نا, تیسرا آپشن, دل میں ان لوگوں کو آئینے نے کوئی زیادہ لفٹ نہیں کرائی. ان لوگوں نے کہا کہ اگر آئینہ بولنے لگے تو آئینہ کہے گا دکھ دے دیا. کیا دکھ دے دیا. نہیں دکھ نہیں. اور کیا ہو سکتا ہے,
अगर दिल नहीं रखा। यानी ये लोग इतने बेजार थे कि इन्होंने कहा कि आईना हमें देखेगा तो यही बोलेगा यार कि दुखी हो, बहुत दुखी हो। नहीं, हाँ दुल फिटे मुझे। अभी आपने कहा भी था आईना सच बोलते हैं तो क्या बोलेगा आईना? अच्छा मैं और हिंट देता हूं, यानी आईना कहेगा कि देखो इतने डरावने क्यों लगे? डरावना तो डाल से होता है ना, ये दाल है, दूर होके खड़ा हो, दूर होके खड़ा हो। नहीं दूर होके खड़ा हो, दुखी ना होना, हाँ? दुखी ना होना भाई, दुखी ना होना। नहीं, वो आईना है, कोई काउंसलर थोड़ी इलाके का। कल देख के दुखी ना होना। नहीं, मैं बताता हूं, आईना कह रहा है कि देखो एक बार तो देख लिया है, देखते रहा, नहीं देखना, देखते रहा, मत देखना यार दाल से देखते रहा नहीं ना, देखना मना है। अरे नहीं भाई, देखोगे तो प्यार हो जाएगा। अरे आईना कह रहे एक बार तो देख लिया है, दोबारा मत देखना है यार। बोला तो मैंने, ब्लेड बोला ना आपने शायद। दोबारा मत देखना। हाँ क्या आईना यार, मैं आप और कितना साथ दूं आप लोग? हमारा है ना, तो कह रहे एक बार देख लिया, देखते ही रहो बस। देखते रहो। और कह रहे हैं कि भाई जैसे ही उसको देख रहे अंदर से आवाज आ रही हो यहाँ की शेव रह गई है। सर आप क्या वहां शेव से तो निकले होंगे। अच्छा आखिरी बताएं कि चलो मैं इसकी बासित भाई आपकी इजाजत से अगर हिंट दूं कि कई लोगों के ख्याल में अगर बासित भाई का आईना बोल रहा होगा ना तो बासित भाई को आईना ये बोलेगा कि भाई आपको क्या मैं ही नजर आया हूं? नहीं क्या वजह है ना, कोई वजह है। इतने काले क्यों? नहीं अरे अल्लाह ना कर, क्या बात कर रहे हैं? नहीं कुछ और है, ऐसा सोच नहीं सकते। गुस्से में क्यों? गुस्से में क्यों? नहीं इतने प्यारे क्यों? नहीं, ये तो सबसे बड़ा झूठ है। नहीं यार क्या हो गया यार, कमाल। व्हाइट क्रीम लगाओ जाके। अरे नहीं भाई, अच्छा मैं आपको पहला लफ्ज बताता हूँ, बासित भाई को देखेगा आईना तो क्या कहेगा? हे से वाह, हवा डालो, हवा डालो। क्या हंस क्यों रहे हो? हंस क्यों रहे हो? हंस क्यों रहे हो? हंसते रहो, हंसते रहो, हंसते मुस्कुराते क्यों आ रही रहो, है? हंसते रहो, हंसते रहो, हंसते ही है, हंसते हंसना मना है। कहेगा कभी हंसा भी करो, कभी हंस भी लिया करो यार, ये कहेगा। ये तो फिक्स मैच हुआ है। नहीं यार मैं मुस्कुराते रहो। नहीं, लेकिन बासित भाई ने बिल्कुल एग्जैक्ट बताया ना कि हंस भी लिया, हंसा भी लिया। कोई बात नहीं, माहिर आपके साथ है, अगला गेम आपको जितवा देंगे, कोई ऐसा बात। लेकिन बहरहाल ये है कि ये वाला गेम जीत के आप लोग स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहरा करें, तालियां बजा के। थैंक यू। नहीं आपके एक्शन से लग रहा है कि आप दिल से तालियां नहीं बजा रहे, दिल से ताली बजा, मुबारकबाद दें। तालियां, आप जीते यार। नहीं तो बल्कि बासित भाई को आईना नहीं, हर चीज कहेगी कि बासित भाई हंस तो लिया कर। ये ऐसे मैं आप लोग को एक मज़े बात बताऊं, हाँ। आप लोग को लगता है कि बासित भाई नहीं हंसते, हाँ। सही लगता है आप लोग। नहीं बासित भाई जो है ना, हाँ। ऑन एयर आप लोग को ऐसे फील कराते हैं कि हंसते ही नहीं होंगे जैसे कभी, हंसते नहीं होंगे। और हकीकत ये है कि वो हकीकत ये है कि नहीं, सही कह रहे हैं आप लोग, नहीं हंसते। लेकिन नहीं मजाक अपनी जगह। हाँ मैं ब्रेक से पहले फाइनल बात बताने, ब्रेक इतना प्यार हमसे बासित भाई करते हैं, ऐसा लगता है एज अ सीनियर इतना प्यार हमसे कोई नहीं करता, तो लव यू। नाज़रीन ये आखिरी एपिसोड पे बोलने वाली लाइन आज बोल दी आदि ने, अब पता नहीं आखिरी एपिसोड पे क्या बोलेंगे। हम एक ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं इंशाल्लाह। दो बार जनाब अली खुश आमदीद कहते हैं। एक बार फिर आप देख रहे हैं लाइव बॉय हलनमा पुरजोश प्रेजेंटेड बाय पेप्सी, पावर्ड बाय रकमी बैंक। आदि भाई आपकी टीम जो है वो मुसलसल हार रही है और अब 21 पॉइंट हो गए, वहां पे आपके 20 हैं। आप इस मौके पे घबराए हुए तो नहीं है? वसीम भाई घबराए भी नहीं है। बात यह है कि नॉट एवरी डे इज अ गुड डे, कभी कभार फॉर्म नहीं होता है। अच्छा, लेकिन आप लोगों ने घबराना नहीं है। मुझे आज भी याद है कि 3 साल पहले जो है हम शुरू में आधे तक हार रहे थे। हाँ उसके बाद जितने भी नहीं, ये तो भी रिजवान कह रहे थे अपनी टीम को ये सारी बातें, आप उनका मोटिवेट कर रहा हूँ ना। अच्छा जाओगे तो मैं इनको पुराना वाकया सुना रहा हूँ कि 3 साल पहले भी हम शुरू के आधे तक हारे हैं और उसके बाद जितने भी मैचेस हैं वो भी हम हार गए। हमारा बेड़ा गर्क हो गया उस साल, बर्बाद हो गए। खैर हो गया, अल्लाह खैर करेगा, कोई बात नहीं। हम बढ़ते हैं अपने आज के दूसरे गेम के जाने, ठीक है जी। हमारा सारी नजरें आप पे हैं और आपने कोई किरदार अदा करना है, चूंकि ये लोग तो मतलब मुसलसल हार रहे हैं, तो मतलब ये ना हो कि लोग इनकी टीम से बेदारी हो जाएं लोग, ठीक है जी। बेदार हो जाएं, कुछ देना हमें। हाँ तो भाई ये है कि हमने एक इंसान या कोई चीज या कोई बिल्डिंग ऐसी कोई चीज सोची है, हम हिंट्स देंगे और आपको गेस करना होगा कि वो क्या है, ठीक है भाई। तो बढ़ते अपनी दूसरी गेम के जाने। अच्छा भाई क्या है ये? पहला आपको हिंट ये है कि ये जो भी हमने सोचा है ये बेजान है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये कोई थिंग जी, इट्स द थिंग, इट्स अ थिंग। यस जी, इट्स, मुझे लगा आप कह रहे हैं इंटरेस्टिंग। अच्छा ठीक है,
तो यानी इसमें जी पिस्टल तो नहीं है? पिस्टल या अल्लाह बासित भाई के जहन से अभी आज तो नहीं लाई है ना? नहीं प्रॉमिस कभी भी पर्स में भी नहीं है ना, क्योंकि आपने ब्रेक में भी कहा मेरा पर्स नहीं है। लगा रही थी ना। अच्छा ठीक है। कभी भी किसी के असले का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। अच्छा जो चल जाए मतलब मर जाता है, सही बात। अच्छा भाई तो बेजान है, ठीक है जी। अगला दिखाएंगे क्या हो सकता है बेजान है। अच्छा भाई ये जो चीज है ना ये नाजुक है। पता नहीं वासिफ भाई क्या इमेजिन कर पता है फिर पिस्टल नहीं आ गया। एक नाजुक सी, मेरा दिल तो नहीं है। तो आपका दिल नाजुक है? अच्छा नहीं सर, ये आपका दिल नहीं है। लेकिन दिल और सर दिल तो बेजान नहीं होता ना। देखिए ना बहुत गहरी मैंने बात की। दिल वैसे तो जानदार होता है ना। हाँ दिल में तो दिल जानदार नहीं होता, दिल जान होता है। कहते हैं दिल के हाँ दिल के आईने में है तस्वीरें यार। ठीक है, दिल के आईने में है तस्वीरें यार, जब जरा गर्दन झुकाई देख ली तो दिल के तो ये वाला मामला होता है जरा। तो ये दिल नहीं है भाई, ये नाजुक है और बेजान है। आम तौर पर इस चीज को जो है तीसरी इंडिया के बच्चे को ज्यादा पसंद नहीं करते हैं। मतलब बच्चे जरा दवाई इरिटेट होते हैं कि यार ये क्या यार। अच्छा बड़े भी इरिटेट होते हैं, नहीं बच्चे ज्यादा इरिटेट होते हैं। दवाई नहीं है सर, नहीं सर सिगरेट नहीं सिगरेट नहीं। मैं कह नहीं रहा, मैं कह रहा हूँ यहाँ सिगार तो नहीं पी सकते। क्या सर आप क्या कर रहे हैं? मैं गेम खेल रहा हूँ, सिगार पूछने का। हाँ सिगरेट नहीं वो नहीं है। और बताएं क्या हो सकता है? नहीं क्या नाजुक, एक नाजुक चीज है, बेजान चीज है जिसको इंजेक्शन। बच्चे बस इंजेक्शन नहीं है वासिफ भाई, हम जो भी सोचते हैं हमेशा इंजेक्शन का गैस करते हो, क्यों? आसिफ भाई को बच्चे भी पसंद नहीं करते, बड़े भी नहीं करते। हाँ तो इंजेक्शन नाजुक थोड़ी होता है। हाँ ये सही बात है, इंजेक्शन नाजुक नहीं होता है। सो चलो मेरा ख्याल है कि इसको हम थोड़ा सा और ग्लासेस हैं वो भी तो नाजुक सी है बड़ी। यस वेल डन। सही है जी यार ये कैसे नजर का चश्मा यार ये मतलब कैसे? मेरी छोटी बेटी के लगा हुआ है ना, हाँ। तो वो नाजुक बड़ा ध्यान से वो बहुत इरिटेट होती है। तो यार कमाल हो गया। कामी भाई वहां यानी मैं कहता हूँ आप यार आदमी क्या यार। अब बासित भाई इस तरह का जवाब अगर कभी यहाँ से आ जाता है ना तो आप कहते हैं ओ मैच फिक्स है, ओ वसीम भाई ने जवाब दे दिया होगा। भाई ऐसे लग गया ना तुक्का आपका, ऐसा होता है ना यार। तो ये आप समझे ना इस बात को यार, अब नहीं बोल रहे कोई। ये सेठी साहब को देना चाहिए था जवाब। सर मुझे बड़ी उम्मीद थी। बड़ा हैरानगी वाला जवाब था। बड़ी बात है वैसे, बड़ी बात। आपको कभी ग्लासेस लगे डॉक्टर ने कभी? है। अच्छा मैंने आपको नहीं देखा कभी ग्लास। नहीं करीब के लग गया अब। अच्छा ओके, आपको कभी नजर का चश्मा? पूरी जिंदगी। अच्छा मैंने तो अभी कुछ सालों पहले, मैं आज 10 साल पहले लेजर कराया था। मेरी तो आई साइट थी -8.25। सीरियसली? पूरी जिंदगी, पूरा स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी बड़े हो गए। तो ये तो होता है ना कि स्क्रीन बहुत देखी तो यूं हो गया ये लेकिन ये आपका पहले से ही था। बचपन से आई साइट। अच्छा सर आप किस उम्र से लगाने चश्मे? मैं भी लेजर करवाने गया था। अच्छा फिर डॉक्टर ने कहा आप विंड स्क्रीन भी यही करवा लो भाई, आपके नहीं हो सकते। क्या करना आया? ओह माय गॉड। तो भाई टीम बहुत प्रेशर में है, चूंकि ये वाली टीम तो आज बहुत ही मूड में लग रही है। मतलब अभी हम हिंट देना शुरू करें और ये जवाब दे रही है। सो मैं आज उनकी टीम का ना ध्यान गेम की तरफ नहीं है। किधर ध्यान है भाई आपका? ध्यान बस आज जरा चलो इनका तो मुझे पता है ध्यान का है, आपका ध्यान कहाँ है हमारा? बासित भाई पे, बासित भाई पे। अच्छा ठीक है। तो फिर आप नजर का चश्मा लगाओ मेरी जो हमने पूछे है ना। नहीं बात में नहीं आप बोल सकते हैं। नहीं आई लव यू सर। आपने जो बोलना है बोले, हमें जितना। आज 13वां दिन ना बासित भाई इतने खुश हुए किसी प्रोग्राम। यार ये बात ठीक है वैसे, आज हुए बासित भाई आज मुझे खिलखिलाते हुए लग रहे हैं। अच्छी बात है, ऐसी हंसते। असल में वो चश्मे ने कहा था ना, वो आईने ने कहा था ना कि हंस भी लिया करो, इसलिए वो जरा बाद में तो ये सारी मेमोरीज ही रह जाती हैं। क्या मतलब है? मतलब जब ये शो खत्म होगा तभी बात। अच्छा तब हाँ ठीक है, ओके सही है यार। अच्छा तो आज के दोनों गेम वो ये जीत गए। हम आप इस टीम को दुआएं देने के साथ बढ़ते हैं तीसरे गेम की जाने। अरे किस तरह की बात है कि बाद में तो मेमोरीज रह जाती हैं, कमाल। अच्छा सो अब ये है कि करो तुम कूल। बासित भाई आप लगते हो गुलाब का फूल। सेठी साहब आपकी नजर बिल्कुल सही खराब हुई है। आसिफ भाई आज आपने घर आके सोने से पहले नजर उतार लेनी है। ठीक है सही है, चश्मे की बात कर रहा हूँ। अच्छा ऐनक उतार लेनी है मतलब। अच्छा ठीक ओके।
سو چلے بھائی اب یہ ایسا ہے کہ کچھ پکچرز ہیں جو کہ AI جنریٹڈ ہیں اور آپ لوگوں نے پہچاننا ہے کہ شاید بھائی آپ مجھے بتائیں گے اگر میں کنفیوز ہوا کہ پہلے جواب کس نے دیا ہے. ٹھیک ہے اچھا بھائی تو دکھائیں کہ پہلی تصویر کس کی. یہ کون ہے؟ عائشہ عمر. آپ کی فرینڈ ہے مطلب بچپن کیا دکھائیں ایسے کیا بات ہے. فرینڈ نہیں ہے لیکن اٹ از اے وائلڈ گیس. Wow. Very precise, very accurate. Yes. I'm impressed. No. Obliged. I heard کہ بلبلے میں جو عائشہ کا رول ہے آپ کو بھی یعنی آپ نے کرنا تھا وہ. میں جاپان چلی گئی تھی تو بہت ضروری کام تھا جاپان میں آپ کو. وہاں بھی شوٹ تھی. اچھا اوکے. تو یہ چھوڑ کے وہ کرنے چلے. تو یہ آپ کو ریگریٹ ہے کہ یار یہ نہیں ٹھیک ہے وہ تو کری نہیں بہت اچھا لیکن اوکے تو یہ ہو گیا 1-0. ٹھیک ہے اگلی تصویر دکھائیں کہ یہ کون ہے. ہاں بھائی یہ کوئی لیڈیز لگ رہی ہے. جی کیا کہہ رہے سر؟ علی نشا نہیں ہے. सनम सईद. سنم سعید بھی نہیں ہے. ہنا الطاف نہیں ہنا الطاف بھی نہیں ہے. آئزہ بھی نہیں ہے. اچھا میں ہنٹ دے دیتا ہوں. ماہرہ خان تو نہیں. ماہرہ خان نہیں. میں ہنٹ دے دیتا ہوں. ہماری گیسٹ آئی ہے پچھلے غنا علی. غنا کیا بات ہے. یس سر. اس کا مطلب یہ شو دیکھ رہی ہے بھائی. تو انہوں نے کہا نا آتے ہیں مطلب یہ ہم سے زیادہ شو دیکھ رہی ہے. ہمیں تو نہیں پتا کون ہے. ہم تو شو میں بیٹھے ہوتے نا ہم کیسے دیکھیں گے. اچھا صحیح اوکے. وہ غنا سے ہم نے پوچھا بھی تھا تو انہوں نے بتایا کہ وہ وائی فائی کے لیے پتہ نہیں آپ لوگ کا لیکن ہے نا. یہ بتایا. اچھا وہ نہیں دیکھا آپ نے. اس کا مطلب شو نہیں دیکھ رہی ہے نہیں دیکھ رہی یہ ایسے میں خوش کر رہے ہیں. اس کا اس نے بتایا تھا کہ وائی فائی کے پیچھے فائٹنگ ہوگی. بہت سخت لڑائی. آپ لوگوں کو مارا اور یہ جاپان میں. ہاں کیا جاپان میں ہوئی تھی بھائی. جاپان میں لڑائی ہوئی تھی وائی فائی. جاپان میں لڑائی ہوئی تھی فلم کی شوٹ. تو یہ وہی والا جاپان تھا جس کی وجہ سے بلبلے نہیں ہوا تھا. نہیں یہ اگلی یہ ایک اور جاپان تھا. تو جاپان میں بھی وائی فائی کے مسائل ہیں. جی وہاں تو بہت کافی بڑی ڈیوائس آپ کو رکھنی پڑتی ہے. ویری ہیوی. تو آپ بندے دو تھے ڈیوائس ایک تھی. اس میں جھگڑا ہو گیا. آخر میں ڈیوائس کس کو ملی؟ حل کیا اختتام کیا ہوا؟ تھوڑی دیر پھر میں لڑائی کے بعد آپ لوگوں نے طے کر لیا کہ لڑائی جاپان میں کراٹوں میں تو نہیں ہو گئی. ایسے ہوئی تھی اور آپ دیکھیں نا ان کو شوٹوں پہ جاپان بلا رہے ہیں اور آپ کو نہیں بلا. ہمیں کوئی کلفٹن نہیں بلا رہا. آپ یہاں D120 سائٹ کراچی آ رہے ہو روزانہ کافی نہیں ہے. ٹھیک ہے بھائی یہ 2-0 ہو گیا. ٹھیک ہے جی چلے بھائی تیسری تصویر دکھائیں کہ یہ ماہرہ خان ہے. یہ کیا بات ہے. ماہرہ خان جی اتنی خوبصورت ہے کسی بھی طرح آپ ان کو دکھا دیں وہ پہچانی جائے. آپ پہچان لیں ان کو. آپ کو پتا ہے وہ انہوں نے ایک بار بتایا تھا کہ میں برقع پہن کے گئی تھی تب بھی لوگوں نے پہچان لیا تھا. آواز سے پہچان لیا تھا انہوں نے کہا تھا. ہاں ذرا تصویر دوبارہ دیکھ سکتے ہیں. کیوں آپ کو واٹس ایپ میں واٹس ایپ کر دیتا ہوں. یہ دیکھیں اچھا نہیں ہے. دونوں بندے اس میں نظر آ رہے ہیں اس میں تو نظر ہی نہیں آ رہا ایک بندہ. کیا باسط بھائی کبھی اتنی تفصیل سے اسکور کارڈ بھی دیکھ لیا گیا تاکہ تجزیے میں آسان. الحمدللہ دیکھ کے ہی بات کرتے ہیں. الحمدللہ یار دو بندے ہیں یہ کیا بات ہے. دیکھ کے بات کرتے ہیں. لیکن یہ اتنا مطلب بھائی باسط بھائی کی بیٹیوں کی طرح ہے تو انہوں نے ایز اے ڈاٹر دیکھا کہ میری بچی کا ایک بوندا نظر نہیں. ٹھیک ہے لیکن پھر بھی مطلب اتنا ڈیٹیل میں بات پہ جو باسط بھائی نے کی ہے میں آپ سب سے معافی مانگتا ہوں. اچھا بھی ٹھیک ہے. تو ویسے یہ آپ کو یہ ہوتا ہے لوگ کہتے ہیں یار ماہرہ یہ ہوتا تھا جیسے وہ ہماری وہ ایک ہماری کالیگ ہیں ماریا میمن تو وہ اکثر جو ہے نا ایک پولیٹیشین ہے ماروی میمن تو وہ دونوں کہتے رہتے ہیں کہ یار ماروی کو ماریا کو ماروی. تو یہ آپ کے ساتھ ہوتا رہا ہے. میرا لوگ کنفیوز کرتے ہیں کیا کس سے آدی شاہ رخ خان تو میں کہتا نہیں. ایک منٹ اب انہوں نے نظر اتار دیا. نہیں وہ اس طرح ہوتے ہوں گے لیکن یہ تو نام ملتے جلتے تو نہیں ہے. اچھا پھر میں شکل ملتی ہے شاید. نہیں بالکل بھی نہیں ملتی. رائٹ پروفائل دیکھو کیمرے پہ دیکھو. اب ارے امیتابھ اچھا پتہ نہیں. تو بھائی 3-0 ہے. اب دیکھ لیں یہ ایک ہی گیم ہے نا. یہ ایک ہی گیم ہے. اگلی تصویر دکھائیں بھائی اگلی تصویر دکھائیں. یہ کون ہے؟ وسیم اکرم پاکستان کے. یہ کون سے وسیم اکرم ہے؟ کیا مطلب ہے؟ یہ وسیم اکرم کی جوانی ہے. دونوں وسیم بھائی کے دونوں کان نظر آ رہے ہیں. دیکھ لو. ارے بھائی ہم تو چلو یہ تو ابھی آپ بیلنس کر رہے ہو لیکن ٹھیک ہے. اس ٹائم پہ تو ہم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے جب یہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. تو ماہرہ بھی جب ہوتی تھی اس ٹائم باسط بھائی تو چھوڑے 3-1. اگلا دکھائیں اگلی تصویر دکھائیں. یہ کہاں بھائی؟ ہاں بھائی لیڈیز ہی آ رہی ہیں آج. مومل شرمیلا فاروقی ہے سیاست. کس نے دیا جواب؟ یہ اور یقین کریں میرے پروگرام میں 500 بار آئی ہیں میں نہیں پہچان سکا تھا کہ شرمیلا فاروقی ہے. تو یار آپ مطلب وہ آپ کے پروگرام میں جو آ جاتی ہے. سیاست میں دلچسپی ہے کامی کو. سیاست یہ دیکھتے ہیں
ड्रामे सारे इन्होंने देखे हुए हैं, मैच सारे इन्होंने देखे हुए हैं. पहले मैंने जवाब दिए हैं. बिल्कुल आप नहीं दिए, इन्होंने दिए. सियासत में भी सिर्फ सिंफ नाजुक वाली सियासत. अच्छा ओके, मतलब शेर अफजल मरवत नहीं पहचानती है. अच्छा हो गया, चलो ठीक है. चलो 3-2 दिखाए भाई ये कौन है. अबे क्या होता है भाई? ये तो कोई नाम नहीं. कौन सी एक्ट्रेस है भाई अबे पे आ गए. नहीं लेडीज. भाई इसके बाद जरा ना, इसके बाद 2 जेंट्स कर दो जरा यार. ठीक है, निदा यासिर. 2 नहीं, निदा यासिर नहीं है. वो इतनी दुबली थोड़ी. अबे सारा ज़ारा नूर अब्बास नहीं. सारा भी नहीं है. तुबा भी नहीं है. नून से शुरू होता है नाम. नून गुन्ना तो नहीं है ना, ऑफ कोर्स. नूर फातिमा को मैं तो नहीं आता. अच्छा नाइला. नाजिश जहांगीर है. ये कैसे पहचाना आपने? नून से. दोनों ने एक टाइम ही बोला वैसे. बाकी में ऐसी है. वेरी गुड. तो मेरा ख्याल है कि अगली हम तस्वीर दिखा भी तो कोई फायदा नहीं, क्योंकि आपकी टीम ये वाला मुकाबला हार गई है. तो मैं बहुत खुशी के साथ ये पॉइंट आप लोगों को देता हूँ. बहुत सारी तालियां बजा दें. बट द बैड न्यूज इज कि जो अगला जो गेम है वो क्रिकेट से मुताल्लिक है. कोई बात ही नहीं है. तो यहाँ तीनों यानी 2 क्रिकेटर्स बैठे हैं, एक स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट बैठे हैं, लेकिन आपके साथ भी जो है वो चलता फिरता क्रिकेट है. तो अब देखते हैं कि चलिए है ना, ये चलते भी है. मतलब ये चेयरमैन रहे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के, बड़ा तजुर्बा है इनका क्रिकेट. ये जो आदि भाई 4 साल में 3 दफा, 4 साल में 3 बार आए गए. ये जो प्रोग्राम हो रहा है ना, इनकी वजह से हो रहा है जी. PSL की बुनियाद इन्होंने रखी है भाई. हाँ खुद ही भूल गए थे. भूल जाता हूँ काम करके. अच्छा नहीं चले, तो अब देखते हैं कि इस आखिरी मुकाबले में आप क्या करते हैं क्रिकेट के. हम आते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद. आप देख रहे हैं हर लम्हा पुरजोश. ब्रेक के बाद आते हैं. खुश आमदेद कहते हैं आपको एक बार फिर. आप देख रहे हैं हर लम्हा पुरजोश. कल मैच है हैदराबाद और पेशावर का. पेशावर ने अब तक खाली 2 मैच खेले और हैदराबाद ने मैच 2 से ज्यादा खेले, लेकिन जीता एक भी नहीं है. कल क्या होगा बासित भाई? पेशावर. और राइट जनाब, पेशावर अगेन. सर हैदराबाद. आपका ख्याल है हैदराबाद. आदि भाई क्या होगा? पेशावर जीतेगा कल का मैच. आपका क्या ख्याल है हमारा? अल्लाह करे हैदराबाद नई टीम है तो एक मैच तो पहला मैच तो जीते अपना अकाउंट ओपन करें. सर आपका क्या ख्याल है? हैदराबाद जीतेगा आपके ख्याल में भी. ठीक है, इससे पहले कि हम बढ़े अपने आखिरी राउंड की जानिब, ये सर मैं चाहता हूं अगर आप माहिरा को अपने हाथों से दे दें, क्योंकि आप सीनियर हैं. तो ये फिलिप्स पर्सनल केयर का ये अच्छा चलो हम बढ़ते हैं अपने आखिरी राउंड की जानिब. चलें भाई, ये क्रिकेट से मुताल्लिक है. ठीक है. हाँ, और आप लोगों ने बताना है कि ये बॉल कहां जाएगी. चले पहला आप लोगों से पूछ लेता हूं ये सवाल. आप लोगों से दिखाएं भाई. बॉलर आए और गेंद की A, B या C. हाँ जी 5 सेकंड में बताना है. 5 B. बासित भाई लॉक करते हैं जवाब को. B को लॉक कर दिया जाए. दिखाए भाई. बॉलर आए, गॉस है ना, और ये जवाब हो गया है. ये लो भाई, इतने बड़े बड़े क्रिकेट के नाम बैठे हुए और इनको ये नहीं पता बॉल कहाँ जाएगी भाई. अदाकारों के नाम सही बता रहे हैं. हम तो नल्ले हैं मान लिया. इनका क्या है भाई? पॉलिटिशियन के नाम सही बता रहे हैं. लेकिन अब आप जो जवाब देंगे ना, वो जब सही होगा तब इनको असल पता लगेगा कि होता क्या है ना. और बहुत बड़े बड़े बोल दिए तो अल्लाह वाले के. दिखाए भाई, इनके लिए है ये सवाल. बताएं भाई, मेरा क्या ख्याल है? ए. भाई लॉक कर दिया जाए ए को. वैसे आप कैप्टन साहब से पूछ लेंगे जी. What do you think? मुझे तो सी लग रहा है. सी लग ए या सी में से क्या चुनना है आपने बता दें. अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह कोई पूछ भी नहीं रहा उनसे. हाँ सॉरी, वो कोई आटे की बोरी रखी हुई आपके बराबर में. एक बंदा बिठाया हुआ, हमने पूछा उनसे. कमाल कर रहे हैं आप लोग. क्या होगा सर? आई थिंक ये जाएगा ए. आप कह रही है तो मुझे भी लग रहा है ए. बताए भाई, ए को लॉक करूं या सी को? भाई अगर मेरे टीम के 2 मेंबर ये कह रहे हैं तो ये लॉक कर दें. ए लॉक कर दें. दिखाए भाई, बॉलर आए. पूरी बात तो सुनो. आप कह रहे थे सी. वसीम भाई कभी जब सारी दुनिया ये कह रही तब ये एक अकेला मर्द मुजाहिद कह रहा. हम तो नल्ले हैं ना. जब तमाम तर हवाएं मुखालिफ सम चल रही थी तब ये एक आदमी कह रहा था किसी. वसीम भाई कैसा लगता है जब दुनिया एक तरफ जा रही हो, आप दूसरी तरफ हो, आपको पता हो मैं हक पर हूं, लेकिन कोई मेरी नहीं सुन रहा, और आखिर में आप सुरखरू हो जाए. वसीम भाई बात यह है कि कभी कभार आपको जीत के भी अपनी हार तस्लीम करनी पड़ती है, ताकि आपके अंडर जो लोग काम कर रहे हैं उनका दिल बड़ा हो जाए. हमारी सुनी, हमारे लिए फैसला लिया. अब वो फैसला सही था या गलत था
मैंने ले लिया। अगर इस फैसले में मेरी जान भी चली जाती। नहीं नहीं, इतनी सीरियस बात तो है भी नहीं है, जान थोड़ी जा रही इसमें, गेम की बात है, खत्म हो गया। ठीक है भाई, आखिरी एक बता दें, ये आखिरी सवाल है आप लोगों से, दिखाएं में 0-0 है। हाँ भाई बताओ, A, B या C? लास्ट मिनट ऑफ द शो स्टर्लिंग है। बताएं भाई, 5, 4, जल्दी बताएं, 3 सेकंड में जवाब दें, खत्म करना है प्रोग्राम, जल्दी बताएं भाई। अरे आप बोलो। अरे जल्दी बता दो खुदा के लिए। डिस्क्वालीफाई करें, डिस्क्वालीफाई। सी दिखाओ भाई, बॉलर आए। ये 500 सेकंड सोचने के बाद भी गलत जवाब दिया। आखिरी दिखा दो, जल्दी दिखा दो यार, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, 10 सेकंड में प्रोग्राम खत्म होने में। बी को लॉक कर दिया जाए, दिखाएं, बॉलर आए, बी फॉर, अरे एंड हो गया, अनबिलीवेबल, क्या बात है सर, ये तोहफा आपके लिए भी है सर, आप दोबारा से इनको देने, असल में इनको देना। बहुत शुक्रिया, जिंदगी सेहत में, तो कल मिलेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। भाई